अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस एपिसोड के शुरुआत में हम देखते हैं कराची हिसार के सामने से सुल्तान और उनके साथी वापस रवाना हो रहे होते हैं कि इसलिए में एक तरफ खड़े सरदार औची को देख के तैमूर बोगा कहता है, सुल्तान मौजम वो औची बे हैं। अलाउद्दीन सिपाहियों से कहता है, सब होशियार हैं। सुल्तान आगे बढ़ते हैं तो औची पलटते हुए कहता है, तुम्हारी हुकूमत अब खत्म हो चुकी है और हान तुम आज मारे जाओगे। इसलिए में बड़ी तादाद में उसके सिपाही सामने आ जाते हैं। उन्हें देखते हुए अलाउद्दीन गुस्से से कहता है, गद्दार कुत्ते। सुल्तान भी घोड़ा छोड़ देते हैं और आगे बढ़ते हुए कहते हैं, गाफिल लोगो, तुम मेरा ही नमक खाते हो और मुझे ही मारने की कोशिश करते हो। मैं तुम्हारी गद्दारी को तुम्हारे ही खून से दूंगा। औची कहता है, हमारे इरादे तुम्हारी नफरत से कहीं ज्यादा बड़े हैं उरहान। हमला सिपाहियों। ये सुनते साथ ही औची के सिपाही हमला कर देते हैं और एक शदीद लड़ाई शुरू हो जाती है। सुल्तान भी आगे बढ़ते हुए गद्दारों को काटना शुरू कर देते हैं और एक ही हल्ले में कईयों को जहन्नुम वासिल कर देते हैं। फिर चिल्लाते हुए कहते हैं, शहनशाह, मैं जानता हूँ कि तुम यहीं पे हो, मेरा सामना करो और मुझे अपना गद्दार चेहरा दिखाओ। शाहीन शाह। एक तरफ खड़ा शहनशाह ये मंजर देख रहा होता है। अलाउद्दीन भी मुसलसल मुनाफिकों और गद्दारों को काट रहा होता है। अब्दुर्रहमान और बाकी भी उसका भरपूर साथ देते हैं। औची उस्मानी सिपाहियों को शहीद कर रहा होता है। उधर हम देखते हैं कि नसू और उसके साथी तामीराती काम कर रहे होते हैं। दैफने और इंद्रियास बुलंदी पर से सारा मंजर देख रहे होते हैं। दैफने कहती है, इन्होंने करारगाह में पनाह ली है। हम एक ही वक्त में दोनों दुश्मनों से जान छुड़ा लेंगे। इसलिए में फातिमा और फ्लावियोस वहां पहुंचते हैं। उन्हें देखते हुए इंद्रियास कहता है, तो तुम अभी मरे नहीं हो, लेकिन तुम खुद अपनी मौत को दावत देने चले आए हो। फातिमा नसू की जानिब बढ़ते हुए कहती है, नसू अपनी जगह संभालो, वो इस जगह पर हमला करेंगे, चलो। फ्लावियोस बुलंद आवाज से कहता है, अपनी तलवारें थाम लो और जगह संभाल लो। ये सुनते साथ ही सब काम काज करने वाले लड़ाई के लिए तैयार हो जाते हैं। ये देख के इंद्रियास खड़े होकर कहता है, सिपाहियों हमला करो। ये सुन के फातिमा नसू से कहती है, नसू, जो लोग पैरे पर हैं उन्हें साथ लो और जाओ। तो नसू कहता है, फातिमा खातून, ये बुर्ज मेरी इज्जत है। मैं तलवार पकड़ना तो नहीं जानता, लेकिन मैं तीरंदाजी में माहिर हूँ। बाज़ंतीनी भागते हुए चढ़ दौड़ते हैं। नसू भी तीर कमान उठा के उनका मुकाबला शुरू कर देता है। फातिमा और फ्लावियोस भी उन्हें काटते ही चले जाते हैं। इंद्रियास और दैफने दूर से खड़े होकर सारा मंजर देखते हैं और दैफने एक तीर खींचते हुए कहती है, देखते हैं कि फातिमा तुम्हारे लिए कितनी कीमती है फ्लावियोस। ये कहते साथ वो तीर छोड़ देती है जो फातिमा की बाजू में पेवस्त हो जाता है। ये देखकर दैफने बहुत खुश होती है और फ्लावियोस इस मंजर को देखते हुए परेशान। इंद्रियास भागते हुए आगे बढ़ता है। फ्लावियोस फातिमा के पास आकर उसका हाल अहवाल पूछता है। फातिमा कहती है, हम मजीद मुकाबला नहीं कर सकते। इसलिए मैं इंद्रियास उनके पास आ पहुंचता है तो फ्लावियोस फातिमा को भेज देता है। इंद्रियास फ्लावियोस से कहता है, मैंने बरसों तक आज के दिन का इंतजार किया। फ्लावियोस कहता है, बिलाखिर वो दिन आ ही गया। जरा देखूं कि तुमने इंतजार की इन घड़ियों में क्या सीखा है। इंद्रियास उस पे हमलावर होता है। दोनों के दरमियान एक जबरदस्त लड़ाई शुरू हो जाती है। दोनों एक दूसरे पे ताबड़तोड़ हमले करते हैं। करीबी में जख्मी होने के बावजूद फातिमा काफिरों का मुकाबला कर रही होती है। फातिमा को मुश्किल में देख के फ्लावियोस परेशान हो जाता है और इंद्रियास को पीछे धकेलता हुआ उन दो सिपाहियों की जानिब बढ़ता है जो फातिमा पे हमला किए होते हैं। वो उनके करीब पहुंचता है और पलक झपकते साथ ही उन दोनों को मौत के घाट उतार देता है। फिर फातिमा को सहारा देते हुए कहता है, फातिमा, हमें चलना होगा, हम मजीद यहाँ नहीं रुक सकते। फातिमा नसू से कहती है, नसू, सिपाहियों को लो और पीछे हट जाओ। नसू मुसलसल तीर बरसाते हुए सिपाहियों को पीछे हटने का हुक्म देता है। दूसरी तरफ भी लड़ाई जारी और सारी होती है। सुल्तान और शहजादी अस्पौचा सिपाहियों के साथ मिलकर गद्दारों और मुनाफिकों को मौत के घाट उतार रहे होते हैं। लड़ते लड़ते सुल्तान शहनशाह को देख जाते हैं। उन्हें बहुत गुस्सा आता है। वो तेजी से उसकी जानिब बढ़ते हैं तो शहनशाह कहता है, इस बार तुम्हारे ये इरादे तुम्हें तुम्हारी मौत तक लेकर जाएंगे और हान। ये कहते साथ ही शहनशाह उन्हें अपनी तरफ खींचता है। सुल्तान को जाता हुआ देख के अस्पौचा कहती है, तुम कहाँ जा रहे हो हान। ये कहते साथ ही वो भी आगे बढ़ जाती है। सुल्तान के सिपाही मुसलसल गद्दारों को काट रहे होते हैं। लड़ते लड़ते अलाउद्दीन पूछता है, सुल्तान कहाँ गए हैं। तो करखलील कहता है, वो उस गद्दार शहनशाह के पीछे गए हैं। औची भी उस्मानी सिपाहियों को शहीद करता ही चला जाता है। अलाउद्दीन को आगे बढ़ता हुआ देखकर औची कहता है, तुम कहाँ जा रहे हो अलाउद्दीन, सिपाहियों से रोको। यह सुनते साथ ही औची के सिपाही अलाउद्दीन के सामने आ जाते हैं, मगर अलाउद्दीन नहीं रुकता और एकदम से उन पे हमला कर देता है। उधर शहनशाह खुले मैदान में भाग रहा होता है। सुल्तान भी उसके पीछे पीछे होते हैं और शहनशाह को आवाज देते हैं। एक मुकाम पे पहुंच के शहनशाह मुस्कुराते हुए रुक जाता है। वो पलटता है सुल्तान की तरफ तो सुल्तान कहते हैं, मैंने सोचा था कि तुम मेरे वालिद के साथी हो। मैंने तुम्हारे साथ रोटी बांटी, मैंने तुम्हें अपने दस्तरखान पर जगह दी, मैंने अपनी बहन तुम्हारे बेटे को दी। तुमने मुझसे गद्दारी क्यों की। शहनशाह कहता है, मैंने तुम्हें रुकने को कहा था, मैंने तुम्हें बताया था, मैंने कहा था कि जरा सब्र से काम लो, लेकिन तुम्हारी लालच ने तुम्हें अंधा कर दिया था। तुमने इस बात की परवाह भी नहीं की कि तुम कितने कमजोर हो और तमाम दूसरी रियासतों के खिलाफ खड़े हो गए। तुमने रियासत को तबाही के दाहने पर ला खड़ा किया है। सुल्तान कहते हैं, और तुम्हें लगता है कि तुम मेरी रियासत को बचाने वाले हो। क्या तुम मुझसे गद्दारी
غداری کر کے میرا تخت چھینو گے؟ شہنشاہ کہتا ہے ہاں میں چھینوں گا، میں بالکل چھینوں گا۔ یہ کہتے ساتھ وہ تلوار بے نیام کر لیتا ہے۔ اسپوچا بھی سلطان کے پیچھے آ پہنچتی ہے۔ شہنشاہ مزید کہتا ہے میں یقیناً ایسا ہی کروں گا، میں ریاست کو تمہاری اس متکبرانہ سوچ سے بچاؤں گا جو سمجھتی ہے کہ سلطنت پوری دنیا کے خلاف کھڑی ہے۔ سلطان کو اس کی باتوں سے بہت دکھ ہوتا ہے اور سلطان کہتے ہیں جب میدان جنگ میں میرے سپاہیوں کا خون بہہ رہا تھا کیا تم ریاست کے بارے میں سوچ رہے تھے؟ میرے شہیدوں کا خون اپنے ہاتھوں پر سجا کر کیا تمہیں لگتا ہے کہ تم سلطان بن سکتے ہو؟ شہنشاہ کہتا ہے اگر میں نے تمہیں نہ روکا ہوتا تو تمہاری لالچ کی وجہ سے ہزاروں سپاہی مارے جاتے، لیکن اب سب ختم ہو چکا ہے، اب سب ختم ہو گیا ہے اورحان، تمہاری حکمرانی تمہارے غرور کے ساتھ ہی انجام کو پہنچ چکی ہے۔ سپاہیوں، یہ آواز سنتے ساتھ ہی سپاہی چاروں اطراف سے نکلتے ہیں، وہ سلطان اور اسپوچا کو گھیر لیتے ہیں۔ اسپوچا سلطان سے کہتی ہے اورحان یہ بہت زیادہ ہیں۔ سلطان شہنشاہ سے کہتے ہیں تم میں اتنی ہمت بھی نہیں کہ مردوں کی طرح اکیلے میرا سامنا کر سکو، لیکن یہ مت بھولنا یہ سپاہی جنہیں تم غداری سے یہاں لائے ہو تمہیں بچا نہیں سکیں گے۔ شہزادی اسپوچا پریشان ہوتے ہوئے کہتی ہے اورحان ہم ان کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ سلطان شہنشاہ سے کہتے ہیں بات یہاں ختم نہیں ہوئی۔ یہ کہتے ساتھ ہی سلطان شہزادی اسپوچا کے ساتھ ایک طرف کے سپاہیوں پہ حملہ کرتے ہیں اور دوڑ پڑتے ہیں۔ سپاہی ان کے پیچھے بھاگتے ہیں تو شہنشاہ کہتا ہے اسے تڑپائے بغیر اس کی جان لے لو۔ یہ کہتے ساتھ ہی وہ بھی ان کے پیچھے جاتا ہے۔ دوسری طرف فاطمہ اور فلاویوس سپاہیوں کے ساتھ بھاگ رہے ہوتے ہیں کہ جیرکتائی ان کے سامنے پہنچ جاتا ہے۔ جیرکتائی کے سپاہی زخمیوں کی مدد کرنے کے لیے آگے بڑھتے ہیں اور فلاویوس جیرکتائی سے کہتا ہے ہم نے بہت سے آدمی کھو دیے ہیں، اندریاس کو تمہارے تمام منصوبوں کا ان تھا، ہم پہ ہر طرف سے حملہ کیا گیا۔ فاطمہ جیرکتائی سے کہتی ہے جیرکتائی سردار کیا یگید سردار کی کوئی خبر ہے؟ تو جیرکتائی کہتا ہے وہ زندگی و موت کی کشمکش میں ہے، اللہ ہی بہتر جانتا ہے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ ان کا بچنا مشکل ہے۔ یہ سن کے فاطمہ بہت پریشان ہو جاتی ہے۔ دیفنے اور اندریاس بلندی پر پہنچ کر انہیں دیکھنے لگ جاتے ہیں۔ دیفنے کہتی ہے یہ جیرکتائی ہے، اورحان کا کمانڈر، بالکل صحیح وقت پر آئے ہیں اندریاس، آؤ ان سب کو مار ڈالیں۔ وہ آگے بڑھنے لگتی ہے تو اندریاس اس کا ہاتھ پکڑتے ہوئے کہتا ہے انسان کو معلوم ہونا چاہیے کہ کب پیچھے ہٹنا ہے، ہمارے اس حملے نے انہیں فی الحال کافی نقصان پہنچایا ہے، چلو چلتے ہیں میری جان۔ یہ کہتے اور سنتے ساتھ ہی وہ سب پلٹ جاتے ہیں۔ دوسری طرف سلطان شہزادی اسپوچا کے ساتھ بھاگ رہے ہوتے ہیں، دشمن ان کے پیچھے پیچھے ہوتے ہیں۔ شہزادی گرتی ہے، سلطان اسے اٹھاتے ہیں اور پھر سے بھاگ پڑتے ہیں۔ بڑی تعداد میں دشمن ان کے پیچھے برق رفتاری کے ساتھ بھاگتا ہے۔ بھاگتے بھاگتے وہ ایک چٹان پہ جا پہنچتے ہیں اور جب نیچے دیکھتے ہیں تو وہاں پہ ندی ہوتی ہے، ایک بڑی ندی۔ شہنشاہ اور سپاہی ان تک آ پہنچتے ہیں۔ شہنشاہ کہتا ہے بھاگو اورحان بھاگو، تم اپنی موت کی طرف بھاگ رہے ہو۔ سلطان اورحان کہتے ہیں بزدلوں کا ایک گروہ، تو تم ہمیں کھائی کے کنارے لے آئے، میں یہاں سے نکل سکتا ہوں لیکن تم بزدلوں کو یہ سوچنا چاہیے کہ مجھ سے خود کو کیسے بچانا ہے۔ شہنشاہ کہتا ہے ہتھیار ڈال دو۔ اسپوچا سلطان سے پوچھتی ہے ہم پھنس گئے ہیں، اب ہم کیا کریں گے؟ سلطان کبھی ندی کو دیکھتے ہیں اور کبھی اوپر، پھر کہتے ہیں ہم دیکھیں گے کہ عقاب کے پر کاٹنے کی کوشش کرنے والے یہ گیدڑ اڑ سکتے ہیں یا نہیں۔ میں کہتا ہوں کہ ایک بار پھر مجھ پہ بھروسہ کرو۔ شہزادی نہیں نہیں کہتی ہے مگر سلطان اسے لے کے ندی میں کود جاتے ہیں۔ انہیں بلند چٹان سے کودتا ہوا دیکھ کر شہنشاہ کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ جاتی ہیں۔ سلطان اسپوچا کے ساتھ گہرے پانی میں جا لگتے ہیں۔ شہنشاہ آگے بڑھتے ہوئے پانی کے تیز بہاؤ کو دیکھتا ہے مگر وہاں پہ اسے نہ سلطان نظر آتے ہیں نہ ہی شہزادی اسپوچا۔ اوچی بھی بھاگتا بھاگتا وہاں پہنچتا ہے اور بتاتا ہے کہ علاؤالدین اور اس کے آدمی پیچھے ہٹ گئے ہیں۔ شہنشاہ کہتا ہے علاؤالدین کی باری بھی جلد آئے گی۔ اوچی پوچھتا ہے تم نے کیا کیا؟ کیا تم نے اورحان کو مار دیا؟ شہنشاہ کہتا ہے اورحان نے خود کو مار ڈالا، اس نے شہزادی اسپوچا کے ساتھ کھائی میں چھلانگ لگا دی۔ اوچی پوچھتا ہے تو وہ مارا گیا؟ شہنشاہ کہتا ہے شاید نہیں، ہمارے سپاہیوں کو ندی کے کنارے ان کا پیچھا کرنے دو، زندہ یا مردہ اورحان کو آج میرے سامنے پھینکا جائے گا، ہم اب بورسا جائیں گے اور وہ تخت حاصل کریں گے جس کا میں حقدار ہوں۔ یہ کہتے اور سنتے ساتھ ہی وہ سب پلٹ جاتے ہیں اور ناظرین ایپیسوڈ بھی اختتام پذیر ہوتی ہے۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ گھنٹی والے آئیکن کو دبانا مت بھولیں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے رکھیں اپنا اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال۔ اللہ نگہبان۔